बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हम और दुनिया चैनल में आप हजरात को खुशामदीद। हमारे पिछली वीडियो में एक भाई ने दरख्वास्त की थी कि अगला वीडियो याजूज माजूज के हवाले से बनाए, तो उनकी दरख्वास्त पर ये वीडियो है। आज मैं इस वीडियो में आप सबको बताऊंगा कि याजूज माजूज कौन होंगे, वो कैसे दिखते होंगे, वो कब निकलेंगे और कितने ताकतवर होंगे। ये सब मैं आपको हदीस की रोशनी में बताऊंगा इंशाअल्लाह। वीडियो शुरू करने से पहले आप हजरात से गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चले शुरू करते हैं। सही मुस्लिम की हदीस में है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर वही का नुज़ूल होगा कि मैं अपने बंदों में से ऐसे ताकतवर बंदों को ज़ाहिर करने वाला हूँ कि किसी शख्स को उनके मुकाबले की ताकत नहीं है। तो आप मेरे खालिस बंदों को कोई तूर पर ले जाएं ताकि वहाँ पनाह ले सके। वही इलाही के नुज़ूल के बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कोई तूर के किले में नुज़ूल फरमाएंगे और सामान जंग की तैयारी में मसरूफ हो जाएंगे और दौरान याजूज माजूज दीवार सिकंदर को तोड़कर बाहर आ जाएंगे। मेंढकों की तरह चारों तरफ पहले ये सिर्फ याजूज माजूज नजर आएंगे। इनके शर से बचने के लिए लोग किले का रुख करेंगे, जिससे मालूम होता है कि किले में वो लोग ना घुस सकेंगे। इसी वजह से मजबूत किले के अंदर छुपने के अलावा और उनके पास कोई रास्ता नहीं होगा। कत्ल व गारत गिरी से किसी को ये याजूज माजूज माफ नहीं करेंगे। ये लोग यासिफ बिन नूह की औलाद में से हैं। इनका मुल्क इंतहाई बड़ा था। इनकी शुमाल की तरफ दरिया शोर है जिसका पानी इंतहाई ठंडा, और मशरिक की तरफ दो पहाड़ बिल्कुल दीवार की तरह खड़े हुए हैं और इनमें आमद और रफ्त का सिलसिला किसी का भी नहीं है। इन दोनों पहाड़ों के दरमियान एक घाटी थी जिसमें याजूज माजूज उधर आने वाले लोगों को लूटते थे। उन लोगों की दरख्वास्त पर हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने एक लोहे की दीवार बना दी जहां से ये लोग अबूर करके ना आ सके। ज़ुल्क़रनैन एक नेक दिल बादशाह का नाम था जिसका पाया तख्त यमन में था। उसकी पेशानी के दोनों जानिबें उभरी हुई थी जैसे कि निकली हुई थी, इसलिए उसे ज़ुल्क़रनैन यानी दो सींगों वाला आदमी कहा जाता था। तो ज़ुल्क़रनैन का गुजर उस जगह से हुआ तो वहाँ के लोगों ने याजूज माजूज की तकालीफ की शिकायत की, तो उसने लोगों की हिफाजत के लिए ऐसी आईनी दीवार बना डाली जिसकी बुलंदी दोनों पहाड़ों की चोटियों को छू रही थी और मोटाई उस दीवार की जो चौड़ाई है मोटाई है वो 60 गज है। याजूज माजूज उस दीवार को अबूर करने के लिए सारा दिन उसे तोड़ने की भरपूर कोशिश करते हैं, मगर रात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर उसे वैसा ही बना देता है जैसा पहले था। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में इसमें इतना सुराख हो गया था जितना अंगूठे और शहादत वाली उंगली का हल्का बनाने से बनता है, मगर वो सुराख अभी तक इस कदर नहीं है कि उससे आदमी निकल सके। जब अल्लाह को मंजूर होगा और उनके निकलने का वक्त आएगा तो ये दीवार टूट जाएगी और वो वहां से निकल आएंगे। सही मुस्लिम की हदीस में है कि जब दीवार के टूटने के बाद यहाँ से निकलेंगे तो उनकी तादाद इतनी है कि जब इनकी जमात का पहला दस्ता बहर तबरिया में पहुंचेगा, जिसे बहर तबिया को झील तबिया भी कहते हैं। ये झील इसराइल में सबसे बड़े मीठी पानी का झील है और इस झील का रकबा 166 मुरब्बा किलोमीटर और ज्यादा से ज्यादा गहराई 43 मीटर। तो याजूज माजूज का जो पहला दस्ता है वो वहां पर पहुंचेगा। इसका कुल पानी पीकर खुश कर देंगे ये याजूज माजूज, और ये लोगों पर जुल्म, कत्ल, गारत और लोगों को कैद करके लोगों में जुल्म और सितम का एक बाजार गर्म करेंगे। सही मुस्लिम में है कि इसी तरह लोगों को परेशान करते हुए जब मुल्क शाम में आएंगे तो
تو کہیں گے اب ہم نے زمین والوں کو تو ختم کر دیا، چلو آسمان والوں کا خاتمہ کر ڈالے۔ یہ کہہ کر آسمان کی طرف تیر پھینکیں گے تو اللہ رب العزت کی طرف سے یہ تیر آسمان سے واپس آئے گی، وہ بھی خون میں لت پت۔ یہ دیکھ کر وہ بڑے خوش ہوں گے، اب تو ہمارے سوا کوئی بھی باقی نہ رہا۔ اس فتنے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں پر تنگی کا عالم ہوگا، گائے کا کلو 100 اشرفی کا ہو جائے گا۔ آخر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کے لیے کھڑے ہوں گے، آپ کے ساتھی آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر آمین آمین کہیں گے۔ اس دعا کی قبولیت کی وجہ سے اللہ رب العزت ایک بیماری بھیجیں گے، اس بیماری کو عربی میں نغف کہتے ہیں۔ یہ ایک قسم کا دانہ ہوگا جو بھیڑ بکری وغیرہ کے ناک گردن میں نکلتا ہے اور طاعون کی طرح تھوڑی دیر میں ہی انسان کا خاتمہ کر لیتا ہے۔ ساری کی ساری قوم یاجوج ماجوج ایک ہی رات میں ہلاک اور برباد ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو اس وقت اپنے ماننے والے لوگوں کو لے کر ایک قلعے میں محفوظ ہوں گے، جب ان کو ان کے حالت کا علم ہوگا تو اس خبر کے کنفرم کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام چند آدمیوں کو قلعے کے باہر بھیجیں گے، اور ان سڑی ہوئی لاشوں سے بدبو پھیلنے کی وجہ سے زندگی گزارنی مشکل ہو جائے گی۔ اس مصیبت کو دور کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بارگاہ خداوند میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ پھر سے دعا کرنے لگیں گے۔ تب لمبی لمبی گردنوں والے جانور ظاہر ہوں گے اور ان لاشوں میں سے کسی کو کھا لیں گے اور کسی کو جزیروں میں پھینک دیں گے، اور ان کے خون اور زرد رنگ کے پانی جو ان کے جسم سے نکلے ہے، زمین کو ناپاک کیا ہوا ہے، اس کو پاک کرنے کے لیے، اس کو صاف کرنے کے لیے بڑی بابرکت بارش ہوگی جو متواتر 40 دن تک برسے گی، جس سے کوئی کچا پکا مکان، کوئی خیمہ پانی ٹپکے بغیر نہ رہ سکے گا۔ اس بارش کی وجہ سے پیداوار نہایت ہی بابرکت اور بافراغت ہوگی۔ مسلم شریف میں ہے کہ برکت کا یہ عالم ہوگا کہ ایک سیر اناج اور ایک گائے یا بکری کا دودھ ایک خاندان کے لیے کافی ہو جائے گا۔ تمام لوگ آرام و آسائش میں ہوں گے۔ زندہ لوگ مردے لوگوں کی آرزو کریں گے کہ کاش فلانی ہمارے ساتھ ہوتا، کہ کاش وہ فوت شدہ لوگ بھی آج ہوتے تو ہمارے ساتھ وہ بھی عیش کرتے اور اسلامی نظام کی برکات کو اپنے آنکھوں سے دیکھتے۔ روئے زمین پر سوائے اہل ایمان کے کوئی نہ رہے گا، کینہ حسد لوگوں سے ہٹ جائے گا، اعلیٰ اخلاقی زندگی ہوگی، سب کے سب احسان و اطاعت الہی میں مصروف ہوں گے۔ لوگوں کی نیکی اور اطاعت الہی کی برکات کی وجہ سے جانور بھی متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکیں گے، اور جانور حتیٰ کہ سانپ اور درندے بھی ایک دوسرے کو اور لوگوں کو تکلیف نہ پہنچائیں گے۔ ترمذی شریف میں ہے کہ قوم یاجوج ماجوج کی تلواروں کی نیامیں اور کمانیں ایک عرصے تک جلانے کے لیے کام آتی رہیں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا اور لائک بھی کرنا اور کمنٹ کرنا مت بھولنا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔